हेलो एवरीवन। आज हम एक ड्रामा पढ़ते हैं जिसका उन्वान है अक्लमंद मछेरा, जिसके किरदार कुछ यूँ है: बादशाह सलामत, वज़ीर आज़म, दरोगा, मछेरा, दरबान और सिपाही। पर्दा उठता है। तो आए इसकी शुरुआत करें। बादशाह सलामत: वज़ीर आज़म, दावत का सारा इंतज़ाम ठीक है ना? वज़ीर आज़म: जहाँ पना, तकरीबन सब ठीक है, बस दावत के लिए मछली नहीं मिल सकी। वो 2 दिन से समंदर में सख्त तूफ़ान आया हुआ है, एक भी मछली नहीं पकड़ी जा सकी। बादशाह सलामत अफसोस के लहजे में: यानी शाही दावत और बगैर मछली के? लोग क्या कहेंगे? ज़रा सोचिए तो, जिस दावत में मछली ना हो वो भी कोई दावत हुई। वज़ीर आज़म कुछ कीजिए, मछली ज़रूर होनी चाहिए। वज़ीर आज़म: आलम पनाह, मैंने चारों तरफ सिपाहियों को भेजा है और ऐलान भी करा दिया है कि जो भी शाही दावत के लिए उम्दा ताज़ा मछली लाएगा मुँह मांगा इनाम पाएगा, मगर अभी तक कोई नहीं आया है। बादशाह सलामत: क्या सारी मछलियाँ समंदर की तह में जा चुकी हैं? क्या मछलियों को खबर हो गई है कि माँ बदौलत की यहाँ दावत होने वाली है और उनका लकमा बनाया जाएगा? वज़ीर आज़म: हो सकता है, जहाँ पनाह का ख्याल दुरुस्त हो। बादशाह सलामत: अफसोस, बादशाह होकर मैं मछलियाँ हासिल नहीं कर सकता। बगैर मछलियों के भी भला कोई दावत होती है? दरोगा अंदर दाखिल होता है और आदाब बजा लाता है। दरोगा: आलम पनाह, अभी अभी एक मछेरा ताज़ा मछलियाँ लेकर हाजिर हुआ है, क्या उसे आपकी खिदमत में हाजिर किया जाए? बादशाह सलामत खुश होकर: ज़रूर ज़रूर, फ़ौरन हाजिर करो। अगर ये मछेरे ना होते तो बादशाहों के दस्तरखान तक मछलियाँ कैसे पहुँच पाती? वज़ीर आज़म: आलम पनाह दुरुस्त फरमाते हैं, मछेरे बहुत मेहनती होते हैं, शाही दस्तरखान की रौनक उन्हीं के दम से है। मछेरा सर पर एक टोकरा रखे दाखिल होता है, साथ में दरोगा है। मछेरा टोकरा उतारकर बादशाह के सामने रख देता है, ज़मीन को चूमता है और फिर हाथ बांधकर खड़ा हो जाता है। बादशाह सलामत ताज़ा मछली देखकर बहुत खुश हुए। वाह मियाँ मछेरे, खूब मोटी, ताज़ी और उम्दा मछलियाँ लाए हो। माँ बदौलत बहुत खुश हुए। बोलो, इसकी क्या कीमत मांगते हो? मछेरा: अन्नदाता, जान की अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ। बादशाह सलामत: तुम ज़रा भी न घबराओ, जो भी कीमत मांगोगे मिलेगी। बादशाह जो कुछ ज़बान से कहता है उसको ज़रूर पूरा करते हैं। बोलो, क्या मांगते हो? मछेरा: अन्नदाता, इस मछली की कीमत सिर्फ 100 कोड़े। बादशाह, वज़ीर और दरोगा हैरत से एक दूसरे का मुंह तकने लगते हैं। बादशाह सलामत: मियाँ मछेरे, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? वज़ीर आज़म: आलम पनाह, मालूम होता है आपके रौब और खौफ के मारे बेचारे की अक्ल मारी गई है। मछेरा: खता माफ़, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं 100 कोड़े से एक भी कम न करूँगा। अभी आपने फरमाया था कि बादशाह जो कहता है वो पूरा करता है, बस अन्नदाता मेरी पीठ पर कोड़े लगाने का हुक्म दे दीजिए। बादशाह सलामत वज़ीर आज़म के कान में कहते हैं, ये तो अजब आदमी है। बहरहाल हमको अपना वादा पूरा करना है, जल्लाद को हाजिर किया जाए, मगर कोड़े बहुत धीरे धीरे लगाए जाए ताकि मछेरे को चोट न लगे। वज़ीर आज़म दरोगा से: जल्लाद को हाजिर किया जाए।
دروگا چلا جاتا ہے اور جلد ہی جلاد کے ساتھ واپس آتا ہے جب کے ہاتھ میں چمڑے کا کوڑا ہے۔ بادشاہ سلامت: اس مچھیرے کی پیٹھ پر 100 کوڑے لگائے جائیں۔ جلاد دھیرے دھیرے کوڑے مچھیرے کی پیٹھ پر مارتا ہے اور گنتا جاتا ہے۔ 1 2 10 20 30 40 50۔ مچھیرا: بھائی جلاد، ذرا ٹھہرو، میرا ایک ساتھی اور ہے، باقی کوڑے اس کے حصے کے ہیں۔ بادشاہ سلامت مسکراتے ہوئے: اچھا، کیا اس دنیا میں تم جیسا کوئی دوسرا بیوقوف بھی ہے؟ کون ہے وہ؟ کہاں ہے؟ حاضر کرو تاکہ اس کا حصہ جلد دیا جائے۔ مچھیرا: انّداتا، وہ کوئی دوسرا نہیں، وہ آپ کے محل کا دربان ہے۔ بادشاہ سلامت حیرت سے: میرے محل کا دربان؟ ہائے، وہ کیسے؟ مچھیرا: عالی جاں، بات یہ تھی کہ دربان مجھ کو اندر آنے ہی نہیں دیتا تھا جب تک کہ اس نے مجھ سے وعدہ نہ لے لیا کہ مجھے اس مچھلی کی جو بھی قیمت ملے گی اس میں سے آدھا اس کا حصہ ہوگا۔ بادشاہ سلامت: دربان کو ہمارے حضور میں فوراً حاضر کیا جائے۔ دربان کو چند سپاہی پکڑ کر لاتے ہیں۔ دربان خوف کے مارے تھر تھر کانپ رہا ہے۔ بادشاہ سلامت: اس بے ایمان رشوت خور دربان کی پیٹھ پر 50 کوڑے کس کر لگائے جائیں اور اس کو نوکری سے نکال دیا جائے۔ مچھیرے سے مخاطب ہو کر: ماں بدولت تمہاری عقل مندی سے بہت خوش ہوئے۔ وزیر اعظم: میاں مچھیرے کو اشرفیوں کی تھیلی انعام میں دی جائے۔ مچھیرا زمین چومتا ہے، پردہ گرتا ہے۔ تو یہ تھا ڈرامہ عقل مند مچھیرا۔ آئے اس ڈرامے کے لفظ اور معنی کو دیکھیں۔ جہاں پناہ، دنیا کو پناہ دینے والا۔ بادشاہ، عالم پناہ یعنی بادشاہ۔ عالی جاں، بڑے مرتبے والا۔ انّداتا، روزی دینے والا، مالک۔ رعب، دبدبا، ڈر۔ جلاد، کوڑے مارنے والا، پھانسی دینے والا، ظالم۔ جان کی امان پانا، جان بخشنے کی درخواست کرنا۔ عقل ماری جانا، ناسمجھی کی بات کرنا۔ رشوت خور، رشوت لینے والا۔ عجیب، انوکھا، نرالا۔ تو یہ تھے ڈرامے کے الفاظ معنی۔ ہمیں امید ہے کہ ہمارے اس ویڈیو سے آپ کو اس ڈرامہ پڑھنے میں آسانی ہوئی ہوگی۔ آپ اب دوبارہ اس ڈرامے کو پڑھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کے اردو کے علم میں اضافہ ہو۔ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، وقت کا صحیح استعمال کریں اور سب سے اہم بات، خوش رہیں۔ اللہ حافظ۔